जर्मनी में जो है कई टाइम से हम सुन रहे हैं कि कुछ ना कुछ गड़बड़ मची ही रहती है, और खास तौर पे उन एशियंस को लेकर जो यूरोपियन कंट्रीज में पहुंच रहे हैं, चाहे वो पाकिस्तान से हो, चाहे वो अफगानिस्तान से हो। कि 700 लोगों को डिपोर्ट कर चुके हैं और मजीद लोगों को डिपोर्ट किया जा रहा है। मुस्लिम रेफ्यूजीज जो पूरी दुनिया से आ रहे थे, वो वहां पर स्टैबिंग कर रहे थे, वो यहाँ पर रेप कर रहे थे, क्राइम कर रहे थे, और ये चीज सामने बढ़ती जा रही थी। कहीं हम चोरी करते पकड़े जाते हैं, कहीं हम भीख मांगते हुए पकड़े जाते हैं, कहीं हम कानून के खिलाफ वर्जी करते पकड़े जाते हैं। पूरी दुनिया में पाकिस्तानियों को लेके बुरी खबरें हैं। अब कई बार तो शरीयत इंपोज करने की मांग भी आई इन रेफ्यूजीज की तरफ से। अब जर्मनी ने इनको डिपोर्ट करना शुरू कर दिया। ये एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया है कि जर्मनी ने एक बार फिर अनाउंस किया है कि वो अफगान सिटीजन्स को अपनी कंट्री से निकालेंगे। तो यहाँ तक सुनने में आ रहा है कि जो OIC की जो 57 कंट्रीज हैं, उसके अंदर 41 कंट्रीज जो है पाकिस्तान को बैन करने का सोच रही है। जर्मनी में जो है कई टाइम से हम सुन रहे हैं कि कुछ ना कुछ गड़बड़ मची ही रहती है, और खास तौर पे उन एशियंस को लेकर जो यूरोपियन कंट्रीज में पहुंच रहे हैं, चाहे वो पाकिस्तान से हो, चाहे वो अफगानिस्तान से हो, चाहे वो सीरिया से हो, या किसी भी दूसरी ऐसी इस्लामिक कंट्री से जो कि कंजर्वेटिव या तो मानी जाती है या फिर कंजर्वेटिव होने का ढोंग करती है। लेकिन बहरहाल जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि जर्मनी ने एक बार फिर अनाउंस किया है कि वो अफगान सिटीजन्स को अपनी कंट्री से निकालेंगे। खास तौर पे जो वाकयात वहां पे हुए, जिसमें एक पुलिस वाले को, यानी जर्मन पुलिस वाले के ऊपर चाकू से वार किया गया, और इसी तरह के कई ऐसे वाकयात हुए जिसकी वजह से यूरोपियंस जो हैं वो एशियंस से बहुत तंग है। और अब यही रीजन है कि कहा गया है कि एक बार फिर जो है वो अफगान सिटीजन्स जो हैं, जिनके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस हैं, और जो कि यूरोप में और जर्मनी में और कई जगह पे जो है लोगों को परेशान करने का बाइस बन रहे हैं, और क्रिमिनल चार्जेस होने की वजह से अब उनको डिपोर्ट करके उनकी कंट्री में वापस भेजा जाएगा। बात हम करेंगे यूरोप की। एक से पहले भी हमने कुछ दिन पहले देखा कि जिस तरीके से जर्मनी में कई मस्जिद जो थी उनको उन्होंने बंद किया। उन्होंने कहा कि जी कई मशहूर मसाजिद ऐसी थी जिनको के बैन किया गया, जिनको बंद कर दिया गया, और उसका रीजन यही बताया गया कि वहां पर रहने वाले मुसलमान जो खास तौर पे जो एशियन कंट्रीज से गए हैं, वो तरह तरह के ग्रुप बना के और बात करते हैं। इसके अलावा वहां पे कई बार शरिया लॉ लाने की बात होती है, कई बार वहां के लोगों के रहन सहन के ऊपर एतराज होता है। मुझे समझ नहीं आती, अगर इन लोगों को नहीं पसंद जिस तरह से यूरोप में रहा जाता है, जिस तरीके से यूरोप में हमेशा से, चाहे वो फीमेल्स हो या मेल्स हो, जिस तरीके से रहते हैं, जो उनकी सोसाइटी उन्हें परमिशन देती है, अगर इनको पसंद नहीं है तो ये आखिर जाकर सऊदी अरब या किसी दूसरी इस्लामिक कंट्री में क्यों नहीं रहते? ये भला यूरोप में रहना क्यों पसंद करते हैं? दूसरी बात ये कि जाहिर है अगर हम सऊदी अरब की बात करें तो सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सलमान, जी हाँ, उनका भी ये कहना है कि बहुत जल्द वो सऊदी अरब को यूरोप बना देंगे। यानी कि इन लोगों के लिए वहां पर भी कोई बहुत ज्यादा ब्राइट फ्यूचर दिखाई नहीं दे रहा, जिन्होंने ये सोच के और ये तय करके रखा है कि हर जगह उन्होंने अपनी मर्जी का ही माहौल बनाना है, अपनी मर्जी की सोसाइटी बनानी है, हर जगह जाकर दीन की तालीम स्टार्ट कर देनी है, हर जगह जाकर लोगों को मुसलमान करना है। मेरा ख्याल है कि ये चीज जो है ये कहीं ना कहीं जाकर यूरोप को परेशान करेगी, यूरोप में ये प्रॉब्लम्स को बढ़ाएगी। इनको अभी से देखना होगा कि सबके सब नहीं, लेकिन जरूर कुछ लोग ऐसे हैं जो कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और कई दूसरी कंट्रीज, चाहे वो बांग्लादेश ही क्यों ना हो, वहां से जब यूरोप पहुंचते हैं तो वो एक खास माइंडसेट लेकर पहुंचते हैं, और वहां जाते ही उन कंट्रीज को भी अपनी कंट्रीज जैसा ही बनाने की कोशिश करते हैं। उनका कोशिश होती है कि वहां पर भी एक मिनी बांग्लादेश बना दे, मिनी पाकिस्तान बना दे, या फिर मिनी अफगानिस्तान बना दे। लेकिन क्या ये सब चीजें जो हैं, क्या यूरोप इन सब चीजों को बर्दाश्त कर पाएगा? क्या यूरोप में रहने वाले, क्या उनको ये सारी चीजें, ये सारी बातें जो हैं, क्या वो इसको कंट्रोल कर पा रहे हैं या वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे? लेकिन बहरहाल यहाँ पे तो हालात हमें इस वक्त खराब ही लगते हैं। जहां तक अगर हम जर्मनी की बात करें, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अब जर्मनी ने ये शुरू किया है कि अफगान सिटीजन्स को डिपोर्ट किया जाएगा। ऐसे बहुत से अफगान सिटीजन्स ऐसे भी हैं जो कि पाकिस्तानी पासपोर्ट लेकर और यूरोप में और कई दूसरी जगह पर घूम फिर रहे हैं।
اس کی وجہ یہی ہے کہ پاکستان نے خاص مقصد کے لیے یا پاکستان نے خاص ٹائم فریم تک جو ہے وہ افغان سٹیزنز کو نہ صرف یہ کہ ایکسیپٹ کیا تھا بلکہ افغان ریفیوجیز کو یہاں کے کارڈ آئی ڈی کارڈ اور پاسپورٹس تک ایشو کیے گئے. اس کے بعد کئی بار ایسا بھی ہم نے سننے میں آیا کہ جی عمران خان صاحب نے کہا کہ وہ ٹی ٹی پی کے لوگوں کو اور افغان سٹیزنز کو پاکستان میں لا کر بسانا چاہتے ہیں. اس کے اوپر بھی ایک بحث رہی, اس کے اوپر بھی لوگ ناراض رہے. کہیں ہم چوری کرتے پکڑے جاتے ہیں, کہیں ہم بھیک مانگتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں, کہیں ہم قانون کی خلاف ورزی کرتے پکڑے جاتے ہیں. پوری دنیا میں پاکستانیوں کو لے کے بری خبریں ہیں. اب تو یہاں تک سننے میں آ رہا ہے کہ جو OIC کی جو 57 کنٹریز ہیں اس کے اندر 41 کنٹریز جو ہے پاکستان کو بین کرنے کا سوچ رہی ہیں. ظاہر سے بات ہے کیونکہ ہم سویلائز نہیں ہیں, ہم اپنے کلچر سے بہت دور ہے. جو ہمارا MH ہوتا تھا یا جو سن 60 یا 70 میں ہوتا تھا ہم اس طرح نہیں رہے. ہم اپنے کلچر سے بہت دور جا چکے, ہم اپنے آباء و اجداد کے جو رسم و رواج ہم کو گئے. ہمارا جو نصابی تعلیم ہے, ہمارے جو ادارے ان میں اس چیز کو اوپر کام نہیں ہو رہا ہے. ہمارا جو ینگ جنریشن وہ بالکل ڈیٹریک ہو چکا ہے, ہم سویلائز نہیں ہے. ابھی ہمارے جو لیبر فورس جو گلف کنٹریز میں جائے, چاہے وہ عربین کنٹریز ہو یا افریقن کنٹریز ہو, جو وائٹ کلر ورکرز ہے وہاں پر ان کو لیبر ویزا نہیں مل رہا ہے. کیوں نہیں مل رہا ہے؟ کیونکہ ہم ادھر جا کر کے پاکستان کا نام خراب کر رہے ہیں. کبھی بینگ بھاگتے ہیں, کبھی کرائمز کی طرف جاتے ہیں. اس کی وجہ سے اوور آل جو پاکستان کا جو ایک سٹیٹس ہے, جو سافٹ امیج ہے وہ خراب ہو گیا, خراب ہو چکا ہے بہت ہو چکا ہے اور بھی ہو رہا ہے. اس کے اوپر ہماری جو اس وقت گورنمنٹ اتحادی حکومت ان کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے. بالکل سر, کاپی کرنے میں تو آسانی ہوتی ہے. جیسے انڈیا میں آپ نے کہا بھائی 140 کروڑ سے زیادہ کی آبادی کا ملک ہے, مسئلے وہاں پہ بھی بہت سے ہوں گے, لیکن اوور آل ایک ملک سمٹا ہوا نظر آ رہا ہے. ایک جو چیز ہے وہ ایک پرفارم ہوتی نظر آ رہی ہے. ٹورزم آپ نے کہا کہ وہ انڈیا ٹورسٹ ہب بنتا نظر آ رہا ہے, وہ کامیاب بھی ہو رہا ہے. ہم ان سے کیوں نہیں سیکھتے؟ ہم نے سیکھنے کی کوشش ہی نہیں کی. ہم نے کتنے بار غلطیاں کی, 76 سالہ ہمارا تاریخ ہے. ہر سال میں ہم نے کتنے بار مسٹیکس کی اور ابھی بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں. بجائے سیکھنے کے ہم ریپیٹ کر رہے ہیں. 47 سے لے کر کے آج تک ہم نے کچھ انڈیا سے اچھا سیکھ لو دشمنی کے علاوہ. بس ہم نے ہمیشہ یہ کہنا ہے دشمن ہے, بس دشمن ملک ہے. مطالعہ پاکستان بھی دشمنی میں لکھ دی. نہیں وہ ہم ان کو دشمن سمجھ رہے, لیکن وہ ہمیں دشمن نہیں سمجھ رہے. وہ ہمیں اپنا کمپیٹر نہیں سمجھ رہے. وہ کہہ رہے پاکستان اس قابل نہیں کہ ہم اسے دشمنی کر سکیں. یہ مودی کی بات, لیکن یہ ہمارے منہ پر تماچا ہے کہ وہ ہم انہیں دشمن کہتے ہیں, دشمن کہتے ہیں, اور وہ ہمیں دشمنی کے قابل دشمن وہ نہیں سمجھ رہے. وہ کہہ رہا دوستی تو بہت دور کی بات. وہ کہہ رہا آپ کا اسٹیٹس اتنا لو ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کس طرح کمپیٹ کر سکیں ان ٹرمز آف ملٹری آپریشن یا اسٹرائکس. اس وجہ سے تو پھر وہ اس نے پاکستان کے بجائے اس نے اوور آل ایسا پالیسیز بنائے کہ ہم نے اپنے ملک میں ٹورزم کو کس طرح پروموٹ کرنا ہے, ٹیکنالوجی کو کس طرح پروموٹ کرنا ہے. ایک مین چیز ہے اس ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی. چلو ہم اور چیزوں میں انڈیا کے ساتھ کمپیٹ کر سکتے ہیں. مین چیز ہے انڈیا میں ایک سیاسی استحکام ہے, پاکستان میں وہ نہیں ہے. ہمارے ادھر 3 سال کے لیے حکومت آتی ہے اور 3 سال کے بعد حکومتیں ختم ہو جاتی. ایک اسمبلی نے ٹائم پورا نہیں کیا, اور پھر ہمارے جو فیڈریٹنگ یونٹس ہیں ان کے درمیان اس طرح کولیبریشنز نہیں ہوتا, اس طرح کوارڈینیشنز نہیں ہوتے. ہم یہاں پر جو 4 بڑے نیشنز ہیں وہ ایک دوسرے کو حقارت کی نظر سے دیکھ رہے ہیں. ایک دوسرے کو ہم سپریمیسی اور امپریمیسی ریسزم اتنا بڑھ گیا یہاں پر, ریشل ڈسکریمنیشن